बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूँ। नाज़रीन, जो मामला है इसराइल का उसको लेकर या पाकिस्तानी फ़ौज को भिजवाने का जो मामला है उसको लेकर मेरी इत्तला के मुताबिक फजलुर रहमान साहब को और जमात इस्लामी को कंट्रोल कर लिया गया है। ये जो अभी फजलुर रहमान साहब से मुलाकातें हुई हैं, मेरे एक सोर्स ने मुझे ये बताया कि इनमें जो असल कहानी है, जो मोहसिन नकवी साहब मिले हैं या उसके बाद बिलावल मिले हैं और जो दीगर मुलाकातें हो रही हैं, इसमें असल कहानी है इसराइल में पाकिस्तानी फ़ौज को भेजे जाने की। और मौलाना फजलुर रहमान साहब को उतनी ही इजाज़त मिलेगी जितना एहतजाज उन्होंने इससे पहले किया था। यानी जब ये अमन मुआहिदा हो रहा था तो फजलुर रहमान साहब ने छोटी मोटी टुक टक की थी इसराइल को लेके, हल्का फुल्का वो स्टेटमेंट जारी करते हैं, लेकिन वो उससे आगे नहीं बढ़ते जो रियासत की पॉलिसी होती है। पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट जो भी तय कर लेती है, फजलुर रहमान साहब उसके सहूलतकार बनते हैं। वो एक मजहबी उनका एक तासुर ज़रूर है, वो अपने आप को एक मुजाहिद के तौर पे पेश ज़रूर करते हैं, लेकिन वो एक रवायती सियासतदान है और उन्हें कंट्रोल कर लिया गया है। जमात इस्लामी हम सब पहले ही जानते हैं कि वो एक कंट्रोल्ड पॉलिटिकल पार्टी है, एक प्रोग्रेसिव इस्लामिक पॉलिटिकल पार्टी है और उसका अब कोई ताल्लुक नहीं है ऐसी किसी एक्टिविटी से जो रियासत के ख़िलाफ़ जा रही हो या रियासती पॉलिसी के खिलाफ जारी हो। वो उसके रास्ते में ख़ास तौर पे जब एस्टेब्लिशमेंट कोई फ़ैसला करती है तो जमात इस्लामी हमेशा उस फैसले के लिए सहूलतकारी फराहम करती है। तो जनाब ये दोनों तो हो गए कंट्रोल। जो दो मजहबी ग्रुप हैं बड़े, यानी फजलुर रहमान साहब का और जमात इस्लामी का, ये दोनों कंट्रोल हो गए। तहरीके लब्बैक को क्रश कर दिया गया। उसके जो दोनों इस वक्त सरबराह हैं, दोनों तो नहीं है, एक सरबराह है दूसरा उसका भाई है, उन दोनों का पता ही कोई नहीं है किधर गए। ज़्यादा शुबा ये है कि वो एजेंसियों की हिरासत में है, जबकि कुछ लोग कहते हैं कि वो दौड़ गए हैं। अगर तो वो दौड़ गए हैं ना, तो फिर तो उन्होंने बेड़े ही गर्क कर लिया पकड़ के अपनी सारी सियासत का और हमेशा के लिए अपनी शख्सियत का भी। लेकिन इसके इम्कानात कम है। मेरे ख्याल में वो दौड़े नहीं हैं, भागे नहीं होंगे, एजेंसियों के पास होंगे और वक्त आने पे उन्हें सामने लाया जाएगा। बाकी जो मौलवी बच गए हैं पीछे, जो मजहबी लोग बच गए हैं, उनकी तनख्वाहें लगा दी गई हैं हुकूमत पंजाब की जानिब से और उनको पैसा मिलेगा हर महीने। और मौलवियों का जो एक ग्रुप है उसको बुलाकर मरीम नवाज साहिबा ने मुलाकात भी की है, क्योंकि उनके लिए डबल प्रॉब्लम है ना। एक तो अब मौलवियों को राज़ी रखना है, जो कुछ भी पाकिस्तान की रियासत करने जा रही है तो उसके खिलाफ कोई मौलवी इकट्ठे होकर कोई बयानिया ना बना ले या कोई ऐसी बात ना करें। तो नंबर एक तो उनको पैसा वैसा भी लगा दिया है, अब उनको पैसे मिला करेंगे महाना, जो बड़ी अच्छी बात है। इससे पहले खैबर पख्तूनख्वा ने ये काम बहुत पहले शुरू किया था। और दूसरा जो है, सरकारी मौलवियों के ऊपर मेहरबानियाँ शुरू कर दी गई है, जैसा कि मुफ्ती मुनीब हैं, बाकी लोग हैं, इनको बिठा के मरीम नवाज साहिबा यकीन दहानी करवाती रही कि मैं बड़ी मजहबी खातून हूँ, मेरा ख़ानदान बड़ा मजहबी है, हम तो ईद मिलादुन्नबी मनाने वाले लोग हैं। क्योंकि ये सुन्नी मौलवी थे ना सारे। तहरीके लब्बैक के साथ जो भी हुआ, ये डबल मिशन है। एक तो ये है कि जो इसराइल के अंदर जो उसके साथ मामला पाकिस्तान करने जा रहा है, उसमें ये मौलवी ज़रा चुप रहे, मुँह बंद रखे अपना और उतनी बात करें जितनी इनको इजाज़त मिले। नंबर दो ये है कि जो हुआ मुरीद के में सानिया, उसके बाद एक ख़तरा भी मौजूद है ना कि कोई रिएक्शन ही ना आ जाए, कोई उठ के कोई हरकत ही ना कर दे। इनकी सिक्योरिटी भी सारी तब्दील की गई है, स्क्रूटनी की गई है। तो अब इनको महफूज बनाना भी एक बड़ा मिशन है, उसके ऊपर भी काम हो रहा है। तो जैसे एक दौर में जनरल बाजुआ मिलाद करवा के खबरें चलवाता था ना कि जनाब मैं तो बड़ा सच्चा और पक्का मुसलमान हूँ, जब उसे मुसीबत पड़ गई थी इसी तहरीके लब्बैक के साथ लड़ाई के नतीजे में, तो तहरीके लब्बैक ने कह दिया जी जनरल बाजुआ जो है वो गैर मुस्लिम है, उसके ऊपर इल्ज़ाम लगा दिया और कुछ इधर उधर की चीज़ें कह दी। तो ये वैसे कोई फैसला करने वाले होते तो नहीं, लेकिन इन्होंने बड़े इल्ज़ामात लगाए। तो उसके बाद जनरल बाजुआ साहब जो है वो मिलाद करवा के खबरें चलवा रहे थे। उन्होंने अपने बारे में कॉलम और अखबारात के अंदर तहरीरें लिखवाई मुख्तलिफ लोगों से कि जनाब मैं तो बड़ा सच्चा और पक्का मुसलमान हूँ और मैं तो जनाब बड़ा सहीउल अकीदा मुसलमान हूँ। तो ये सारी चीज़ें जनरल बाजुआ बेचारा कर रहा था। अब ये मरीम नवाज के गले पड़ गया वही सारा कुछ के मगरबी आकाओं को खुश करने के लिए इन्होंने जो कुछ मुबैना तौर पे किया। अब ये एक खौफ में है कि पाकिस्तान में जो अवामी अक्सरियत है वो सुन्नी मुसलमानों की है और उन्हीं के उलमा इकराम ज़्यादा बड़ी तादाद में है। अब जो कुछ हुआ वहाँ मुरीदके में, उसके बाद सबको अपनी अपनी फ़िक्र पड़ी हुई है और बदकिस्मती से खौफनाक खबरें आने के बावजूद पूरे मुल्क में कोई एक आवाज़ भी अभी तक नहीं उठ सकी। मरीम नवाज ने मौलवियों को दीन पढ़ाया, उसने दीन की बहुत सारी बातें की, बल्कि वो दबे लफ्ज़ों में तहरीक इंसाफ पे और तहरीक लब्बैक के ऊपर जो है वो करती रही, तनकीद भी करती रही। और वो ये कहती थी जी ये हथियार बना लेते हैं और इस्तेमाल करते हैं और शिद्दत पसंदी होती है। तो मैं आपको दिखाता हूँ कि शिद्दत पसंदी क्या होती है। ये चंद अखबारात की कटिंग्स हैं, इनको अगर आप देखें तो आपको पता चलेगा कि एक्चुअली शिद्दत पसंदी इस मुल्क में PMLN ने कितनी ज़्यादा फैलाई है।
یہ ذرا ایک اخبار دیکھیں, یہ نواز شریف صاحب کے دور کی بات ہے. پیپلز پارٹی کے خلاف امریکہ, ہندوستان اور اسرائیل پیپلز پارٹی کو اقتدار میں لانا چاہتے ہیں. آئی جی آئی پاکستان اور دو قومی نظریہ بچاؤ کی جنگ لڑ رہا ہے. 24 اور 27 اکتوبر کو عوام برد کرداروں کو ملک سے نکلنے پر مجبور کر دیں گے, شاہد خاقان عباسی. اب یہ اس قسم کی خبریں اس دور میں اخبارات میں لگوائی جاتی تھی. نواز شریف کی باتیں سنیں آپ. 24 اکتوبر محبان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی فتح اور گستاخان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذلت کا دن ہوگا. اے جناب نواز شریف صاحب جو ہیں وہ اپنی تحریک اس طرح چلایا کرتے تھے کہ خود کو کہتے تھے کہ ہم حب رسول کے اندر ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, اور یہ جو میرے مخالفین ہیں یہ گستاخان رسول ہیں, یہ گستاخ رسول ہیں. مذہب کا اتنا بڑا ہتھیار نواز شریف خود استعمال کرتا تھا. آئی جی آئی کی کامیابی کے لیے خانہ کعبہ میں دعائیں ہوئی ہیں, اور بے نظیر کی کامیابی کے لیے اسرائیل اور امریکہ میں دعائیں مانگی جا رہی ہیں. سلمان رشدی نے بے نظیر کو ووٹ دینے کا کہا. یہ خبریں جناب نواز شریف صاحب میاں نواز شریف کے نام سے چھپی ہوئی ہیں اخبارات کے اندر, اور جنگ اخبار میں چھپی ہوئی ہیں. تکبیر اخبار کو دیکھیں. بھٹو خاندان کے خلاف بھیانک جرائم کی چارج شیٹ, عوام کی عدالت میں عوام کا مقدمہ یوم حساب سر پر آن پہنچا. اب جناب وہ کہہ رہے ہیں جی ان کا دادا جو ہے اس نے نہرو کو جونا گڑھ پر فوج کشی کی دعوت دی. باپ جو ہے یعنی ذوالفقار علی بھٹو, اب بے نظیر کے خلاف پروپیگنڈا ہو رہا تھا نا, باپ یعنی ذوالفقار علی بھٹو اس نے پاکستان کے 2 ٹکڑے کیے, جمہوریت کے نام پر بدترین فسطائیت مسلط کی. پھر ماں یعنی جو بے نظیر کی ماں ہے, ماں نے پاکستان کے ایٹمی راز اسرائیل اور امریکی یہودیوں کو پہنچائے, ملک کی فوجی اور اقتصادی امداد بند کروائی. بیٹی یعنی بے نظیر بھٹو یہود و ہنود کی ایجنٹ بنی, قرآن اور قوانین شریعت کا مذاق اڑایا, اور مجاہدین کشمیر اور افغانستان سے غداری کی. یہ نواز شریف کے کارنامے بتا رہا ہوں میں آپ کو, نون لیگ کے. بھائی جو بھائی تھا بے نظیر کا, ایک بھائی, اس کے بارے میں لکھا دہشت گرد تنظیم الذوالفقار بنائی, صدر ضیاء الحق شہید کے طیارے کو تباہ کیا, ہزاروں کو قتل اور سینکڑوں کو اغوا کیا. شوہر آصف علی زرداری سرکاری خزانے سے اربوں روپے لوٹے, مسٹر 10% کا بین الاقوامی خطاب پایا. سسر ٹھیکوں اور پٹوں اور رشوتوں کی رقم سے یورپ میں اربوں کی جائیدادیں بنائیں. یہ جناب نواز شریف صاحب جب مذہب کارڈ استعمال کیا کرتے تھے تب یہ جائز ہوا کرتا تھا. ایک اور ذرا آپ دیکھیں. 20 ماہ کی اندھیر نگری میں بھارت کے یار, اسرائیل کے وفادار, پیپلز پارٹی کے غمخوار, واشنگٹن میں بے نظیر بھٹو کے لیے لابی کرنے والا مارک سیگل کون ہے؟ یہودی. یہ نواز شریف صاحب چھپوا رہے ہیں. میرا ووٹ پاکستان میں ہوتا بے نظیر کو دیتا. سلمان رشدی یہ نواز شریف صاحب چھپوا رہے ہیں خبریں. پیپلز پارٹی کی حمایت میں امریکی امداد بند کرانے کی دھمکی دینے والا کانگریس مین سٹیفن سولارز یہودی, یعنی یہ اس طریقے سے یہودی کارڈ بے نظیر کے خلاف بھی استعمال کرتے تھے. ابھی حال ہی میں انہوں نے یہ سارے کارڈ عمران خان کے خلاف بھی استعمال کیے. کچھ عرصہ پہلے جب عمران خان صاحب کو گولیاں لگیں تو ایک مذہبی جنونی نے ماری, لیکن اس سے پہلے پی ایم ایل این نے ایک بھرپور پروپیگنڈا کیا اور توہین تک کے الزامات, توہین مذہب کے الزامات عمران خان صاحب پہ لگا دیے. حتیٰ کہ پاکستان کے نیشنل ٹیلی ویژن کے اوپر وہ چیزیں چلائی گئی. ایک بھرپور کمپین عمران خان کے خلاف لانچ کی گئی جس میں کچھ بدقسمتی سے صحافیوں کو بھی حصہ بنایا گیا, اور پھر عمران خان صاحب کو گولیاں ماری گئیں. یہ وہ واحد آدمی ہے جو بچ گیا ہے. میں ایک بات آپ کو بتاتا ہوں, آج تک پاکستان میں جس کو بھی مارنے کا فیصلہ کیا گیا وہ مر گیا. قائد اعظم محمد علی جناح وہ جانبر نہیں ہو سکے, فاطمہ جناح وہ بھی اسی رستے میں ماری گئیں, لیاقت علی خان وہ بھی مارے گئے, ذوالفقار علی بھٹو وہ بھی مارے گئے, بے نظیر پر حملہ ہوا وہ بھی ماری گئیں, ضیاء الحق پر حملہ ہوا وہ بھی مارا گیا. عمران خان واحد آدمی ہے جس پر حملہ ہوا, اس کا خون بہہ گیا لیکن وہ بچ گیا. یہاں معاملہ آ کر پھنس گیا. اب عمران خان کو اللہ رب العزت نے بچا لیا, ورنہ اس سے پہلے جس کو بھی قتل کرنے کا فیصلہ ہوا اس ملک میں وہ شخص قتل ہو گیا. عمران خان صاحب بچ گیا تو اللہ تعالیٰ کی مرضی اب کچھ اور ہے. بہرحال یہ پروپیگنڈا بہت پرانا چل رہا ہے, اور تب سے لے کر اب تک لگاتار یہ پروپیگنڈا چلتا ہی چلا آ رہا ہے. اس کو بریکیں لگ ہی نہیں رہی. اب ناظرین میں ایک چیز اور آپ کے سامنے ابھی رکھتا ہوں
کہ غزہ میں 104 شہادتیں ہو گئی. اس کے اوپر مغربی ممالک کا رد عمل آ رہا ہے اور وہ اس پہ بات کر رہے ہیں، لیکن پاکستان کا رد عمل میں نے نہیں دیکھا. قطر کے جو وزیر اعظم ہیں انہوں نے نیو یارک میں یعنی امریکہ میں کھڑے ہو کر بڑا سخت رد عمل دیا. انہوں نے جو وزیر اعظم ہے قطر کے اور وزیر خارجہ شیخ محمد بن عبد الرحمن بن جاسم الثانی، انہوں نے غزہ پر جنگ بندی معاہدے کے باوجود اسرائیلی حملوں کو انتہائی مایوس کن اور دلخراش قرار دیتے ہوئے کہا کہ خطے میں تمام سرخ لکیریں عبور ہو چکی ہیں. انہوں نے کہا کہ حملے نے امریکہ کو یہ ثابت کر دیا کہ خطے کی تمام سرخ لکیریں عبور ہو چکی ہیں، جبکہ حماس نے واضح کیا ہے کہ وہ غزہ میں حکومت چھوڑنے پر آمادہ ہے. اندازہ کریں آپ. لیکن پاکستان کی جانب سے میں نے ابھی تک کوئی سٹیٹمنٹ نہیں دیکھا، کیونکہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے شاید یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ وہ اب اپنا کیمپ تبدیل کر چکے ہیں اور اب وہ امریکہ اور اسرائیل کے کیمپ میں ایسا لگتا ہے کہ کھڑے ہیں. اور ابھی کیونکہ ایکسٹینشن کا ٹائم قریب ہے تو بین الاقوامی سطح پہ بھی کافی کام کرنا ہے اور پاکستان کے اندر بھی کافی کام کرنا ہے. تو عاصم منیر صاحب کا جو شخصیت ہے اس کو بہت زیادہ نکھار کے سامنے لایا جا رہا ہے. اب جو ان کے مخالف ہوں گے وہ اتنا ہی رد عمل بھی دیں گے. یعنی آپ چیزوں کو اگر نارمل طریقے سے جانے دیں، آپ نے ایکسٹینشن دینی ہے، آپ کے پاس اختیار ہے، آپ دے دیں. عاصم منیر صاحب نے ایکسٹینشن اگر وہ لینا چاہتے ہیں، مزید نوکری کرنا چاہتے ہیں تو کر لیں، مرضی ہے ان کی. یہ عہدہ چھوڑنے کو کس کا دل کرتا ہے؟ لیکن آپ اسلام کی جو مقدس ہستیاں ہیں ان کو تو بیچ میں نہ لائیں نا، ان کو تو چھوڑ دیں. رانا ثناء اللہ صاحب کا سٹیٹمنٹ آپ دیکھیں، پھر میں کچھ چیزیں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. اگر رانا صاحب یہ سٹیٹمنٹ نہ دیتے تو مجھے یہ چیزیں کبھی بھی سامنے نہ رکھنی پڑتی. انہوں نے کہا کہ فیلڈ مارشل میں عاصم منیر میں خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے اوصاف پائے جاتے ہیں، وہ اس پائے کے جرنیل ہیں. اگر یہی بات عمران خان صاحب کر دیتے تو آپ سوچیں پاکستان میں کیا کوہرام مچتا، پاکستان میں کس قسم کے حالات پیدا ہو جاتے، ان کے خلاف بہت بڑے بڑے فتوے آ جاتے، علماء اکرام کھڑے ہو جاتے. لیکن کیونکہ وقت کے سب سے طاقتور شخص سید عاصم منیر صاحب جو فیلڈ مارشل ہیں، ان کا نام لے کر رانا ثناء اللہ صاحب نے یہ ہرزہ سرائی کی ہے، لہذا کوئی بولے گا ہی نہیں پورے ملک میں. لیکن چلیں ہم بولتے ہیں، کچھ چیزیں آپ کو بتاتے ہیں. آپ تقابلی جائزہ لے رہے ہیں فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کا حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ جناب یہ اس پائے کے جرنیل ہیں یا ان جیسے اوصاف پائے جاتے ہیں. تو جناب مصر، شام اور عراق یہ وہ علاقے ہیں جہاں پہ انہوں نے فتوحات کی ہیں. یروشلم کو جس فوج نے فتح کیا وہ اس میں تھے. ان کی جو فتوحات ہیں خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، درجنوں جنگیں انہوں نے لڑی ہیں. میں گن رہا تھا کہ 30 سے زائد جنگیں خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لکھی ہوئی پڑی ہیں، جو بڑی جنگیں جن میں انہوں نے حصہ لیا. بہت بڑی جنگیں انہوں نے لڑی ہیں اور بڑے زبردست جرنیل تھے. پوری دنیا آج بھی ان کو مانتی ہے. اسلامی سلطنت کو 10 سال میں انہوں نے کہاں سے کہاں پہنچا دیا. اور خالد بن ولید نے اس وقت کی 2 سپر پاوریں تھیں. ایک رومی تھے، روم ایک بہت بڑی سلطنت تھی ان کی، اور 3 برے اعظموں پہ وہ پھیلی ہوئی تھی. اور دوسری جو سپر پاور تھی وہ فارس کے لوگ تھے، پرشینز. ان دونوں کو خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دھول چٹائی تھی، 2 سپر پاوروں کو شکست دی تھی. اور عاصم منیر صاحب نے کیا فتح کیا؟ کشمیر آج بھی انتظار کر رہا ہے، فلسطین آج بھی انتظار کر رہا ہے. دونوں میں سے 1 انچ بھی فتح نہیں کیا. ایک جرنیل جس نے ہزاروں میل فتح کیے اور مسلمانوں کا رقبہ بڑھا کے کہاں سے کہاں پہنچا دیا. جس طرف وہ اپنے گھوڑے دوڑاتے تھے وہ علاقے فتح ہو جاتے تھے. بہت طاقتور تھے اور اللہ کے راستے میں انہوں نے ساری زندگی جہاد کیا تھا اور بڑی کامیابیاں اللہ تعالیٰ نے انہیں دی تھی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ کو خطاب دیا تھا، سیف اللہ کا خطاب دیا تھا. تو خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے موازنہ کرنا ایک زیادتی ہے، کیونکہ عاصم منیر صاحب نے 1 انچ زمین بھی آج تک فتح نہیں کی. کشمیر فتح کرنے کا ہمیں 70 سال سے چورن بیچا گیا پاکستان کی فوج کی جانب سے. ہمیں ہمیشہ کہا گیا کشمیر بنے گا، پاکستان آج تک کچھ بھی نہیں کیا، 1 انچ بھی نہیں لیا. آج انڈیا ہمارے پانیوں کے اوپر بیٹھا ہے، پانی کے رستے روک رہا ہے، وہاں پہ ڈیمز بنا رہا ہے. ایک بھی ڈیم نہیں توڑا، ایک بھی بند نہیں کھول سکے آج تک. ہاں طیارے ان کے ضرور گرائے ہیں، لیکن یہ انڈیا نے پہل کی تھی اور ان کے طیارے گرے. لیکن ہم نے کیا فتح کیا؟ ہم نے کیا حاصل کیا؟ کیا آج انڈیا نے ہمارے پانی نہیں روکے ہوئے؟ یا تو پاکستانیوں کے اوپر اٹیک کیا جا رہا ہے. عاصم منیر صاحب نے کیا فتح کیا؟ 8 فروری 2024 کا الیکشن فتح کیا.
पाकिस्तान की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी को उठा के सबको जेलों में डाल दिया, ये फतह किया है। 26 नवंबर हमारे सामने है, 9 मई हमारे सामने है, अभी ये सानिया मुरीद के हमारे सामने है, जगह जगह होने वाले ड्रोन हमले हमारे सामने हैं, और अफगानिस्तान से एक जंग हम शुरू करने जा रहे हैं। तो ये मवाजना बनता नहीं है। मेरे ख्याल में ज्यादती है जो राणा सनाउल्लाह साहब ने की है। तो जब आप ज्यादती करेंगे तो हमें रिकॉर्ड सीधा करना पड़ेगा। हमें कोई एतराज नहीं है, आप आसिम मुनीर साहब की दिन रात तारीफें करें, जितनी मर्जी तारीफें करें, लेकिन जब आप इस्लाम की मुकद्दस हस्तियों को सहाबा इकराम रिजवानुल्लाह अलैहि अजमईन के साथ आप लाकर मिलाएंगे ना, या उनकी मिसालें देंगे, तो फिर हमें मजबूरन जो फैक्ट्स हैं वो आपके सामने रखने पड़ेंगे, और फैक्ट्स बड़े तल्ख हैं, इनके ऊपर फिर बात ना ही हो तो बेहतर है। और देखें ना, खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने उस मौके पर सिपा सलारी से हटाया जब मुसलमानों को यह लगना शुरू हो गया था कि फतह खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की वजह से आती है। जब मुसलमानों को यह लगना शुरू हो गया था कि खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की वजह से ये सारी फतवाहत मिल रही हैं, तो आपने ऐन जंग के मौके पर हज़रत अबू उबैदा बिन जराह रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को बना दिया सिपा सलार, और इसके बावजूद खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु उनके साथ मिलकर जंगों में हिस्सा लेते रहे, और बड़े आम मशवरे भी देते रहे, बड़े ज़बरदस्त मार के भी सर करते रहे। तो जर्नैल तो जंग के बीच में भी तब्दील किया जा सकता है, और खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जैसा जर्नैल अगर तब्दील किया जा सकता है, तो आसिम मुनीर साहब की तो औकात ही कोई नहीं, कुछ भी नहीं है, पाँव की धूल भी नहीं है। तो ये मैं, क्योंकि आपने मिसाल दी थी राणा सनाउल्लाह साहब, तो अगर आपने शुक्रिया अदा करना है आसिम मुनीर साहब ने या ISPR ने इस मामले में, तो वो राणा सनाउल्लाह साहब का शुक्रिया अदा करें, क्योंकि मैंने उनका रिकॉर्ड दुरुस्त किया है, और ये बहुत ज़रूरी था। अब नाज़रीन आ जाएं, ये जो अफगानिस्तान के साथ एक हमारा एडवेंचर चल रहा है, ये शुरू होता है उस दिन जब डोनाल्ड ट्रंप इस ख्वाहिश का इजहार करते हैं कि हमें चाहिए बगराम एयरबेस, तो अफगानिस्तान मना कर देता है। उसके फ़ौरन बाद ख्वाजा आसिफ साहब अचानक कहते हैं कि अफगानिस्तान हमारा दुश्मन मुल्क है, और पाकिस्तान की जानिब से अफगानिस्तान के साथ हालात ख़राब होना शुरू हो जाते हैं। अब जो ख्वाजा आसिफ साहब ने एक स्टेटमेंट दिया ना, जो ट्वीट किया, ये अंग्रेज़ी ज़ुबान हमने बड़े गौर से पढ़ी। मेरी और भी बहुत सारे जर्नलिस्ट हैं, उनसे बात हुई, बहुत सारे ऐसे लोग जो बड़े प्यारे दोस्त हैं, उनसे भी बात हुई। तो ख्वाजा आसिफ साहब इस तरह की अंग्रेज़ी लिखते नहीं हैं, ना वो इस तरह की ज़ुबान इस्तेमाल करते हैं, उर्दू लिखते हुए ना अंग्रेज़ी लिखते हुए। ये ट्वीट ख्वाजा आसिफ साहब ने खुद नहीं लिखी, हम सबको इस बात का यकीन है। ये उन्हें दी गई और उन्होंने अपने अकाउंट से इस ट्वीट को कर दिया। अब देखें, ऐसा लगता है कि किसी लेवल पे ये तय पा गया कि जंग लाजिम है और जंग अब शुरू की जाएगी, और मामला शुरू होता है डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से बगराम एयरबेस मांगने पे। देखिए ना, ख्वाजा आसिफ साहब का जो अपना ट्वीट है वो तो ये है कि ताकतें तुम्हारी हैं और खुदा हमारा है। कल तक वो ये कह रहे थे, अफ़गान तालिबान ने जब फतह हासिल की और अमेरिकन वहाँ से निकले नामुराद होकर, उस वक्त इन्होंने ये कहा था कि ताकतें तुम्हारी हैं और खुदा हमारा है। लेकिन अब क्योंकि जंगबंदी है इस वक्त, और ऐसा लगता है कि आने वाले दिनों में कोई एक छोटा सा वाक़या मामले को भड़का देगा, और उस भड़कते हुए मामले में एक नई जंग की तरफ पाकिस्तान अफगानिस्तान के साथ चला जाएगा। ज़रूरी यह है कि हम पहले भारत से अपना पानी छुड़वा लें, जो एक बड़ा ज़रूरी काम है, और ये भी किया जाना चाहिए। अच्छा जी, जो तुलु न्यूज़ है अफ़गानिस्तान का, उसने एक दावा किया है। वो ये कहते हैं जी, मुज़ाकरात अफ़गानिस्तान की जो हुकूमत है वो जारी रखना चाहती थी इस्तांबुल में, और बग़ैर किसी नतीजे पर पहुँचे पाकिस्तान का जो वफ़द है वो वापस चला गया मुज़ाकरात छोड़कर, जबकि जो अफ़गान वफ़द है वो अभी भी इस्तांबुल में मौजूद है, ये उन्होंने दावा किया। लेकिन जंग का माहौल तो बनाया जा रहा है, और आने वाले वक्त में मुझे ऐसा लगता है कि जंग शुरू हो जाएगी। नाज़रीन, खित्ते के अंदर बहुत सारा तेल मौजूद होने के बावजूद पाकिस्तान ने दुनिया के दूसरे कोने से अमेरिका से तेल बरदार जहाज़ मंगवाया और अमेरिका से तेल ख़रीदा है। याद रखिए, यहाँ पे पूरे खित्ते में गल्फ़ के अंदर जो अरब ममालिक हैं, बहुत तेल है, ईरान के पास तेल है, रूस के पास तेल है, लेकिन पाकिस्तान ने अमेरिका से तेल ख़रीदा है। सिर्फ डोनाल्ड ट्रंप को मेरे ख्याल में राज़ी रखना चाहते हैं। ये जो तेल आ रहा है ना, इसके लाने का ख़र्चा या इसकी जो ट्रांसपोर्टेशन है उसका ख़र्चा कई गुना ज़्यादा है जो हम मकामी यहाँ से तेल हासिल करते हैं उससे। अब ये पैसा कहाँ से आएगा? या तो तेल महंगा किया जाएगा, या जो तेल के ऊपर जो टैक्सेस लिए जाते हैं उनमें कट लगा के हुकूमत अमेरिका का पूरा करेगी। लेकिन जो भी होगा, पाकिस्तान का नुकसान होगा। आने वाले दिनों में इसके आदाद शुमार जब सामने आएंगे तो हमें पता चलेगा कि इस मामले के अंदर क्या है। अब एक चीज़ मैं आपके सामने और रखूँ, और ये मैं रिकॉर्ड के लिए रख रहा हूँ,
सुहेल अफरीदी के खिलाफ लगातार घटिया और गंदी ज़ुबान इस्तेमाल की जा रही है। राणा सनाउल्लाह साहब भी कर रहे हैं, अता तारड़ भी कर रहे हैं और दीगर लोग भी कर रहे हैं। अब जो नए अल्फाज उनके लिए इस्तेमाल किए गए हैं उनमें है कि जाहिल वज़ीर आला और दहशत गर्दों का हमदर्द। इस किस्म के अल्फाज लगातार इस्तेमाल किए जा रहे हैं और सुहेल अफरीदी को उकसाया जा रहा है। उसने अभी तक बराह रास्त किसी को गाली नहीं दी, किसी के साथ बदतमीज़ी नहीं की। वो आइन और कानून की बात करता है। उसने कोलेटरल डैमेज की बात की कि कोलेटरल डैमेज बहुत थोड़ा सा भी होना तो दुनिया में काबिल कबूल नहीं होता, ये जंगी जराइम के ज़ुमरे में आता है। लेकिन यहाँ पे कोलेटरल डैमेज इतना बड़ा है कि बेशुमार सिविलियन शहीद हो जाते हैं और दहशतगर्द एक भी नहीं मारा जाता। लिहाजा ये सिलसिला इस तरह नहीं होना चाहिए, इसे बंद होना चाहिए। नाज़रीन, महमूद खान अचकज़ई साहब के एक स्टेटमेंट से मैं इस वीलॉग का इख्तिताम करता हूँ। और उन्होंने एक स्टेटमेंट में इस वक्त जो पाकिस्तान की सिचुएशन है उसके बारे में बताने की कोशिश की है एक इंटरव्यू में। उन्होंने कहा जी सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान का इस वक्त हर ज़िला एक कर्नल चला रहा है। ये पाकिस्तान के बारे में उनका कहना है, महमूद खान अचकज़ई साहब का। और कुछ ज़्यादा गलत बात उन्होंने नहीं की। अगर आप हक़ाइक़ देखें तो इस वक्त पाकिस्तान में जो सिविलियन हुक्मरानी है वो सिर्फ एक ख्वाब की तरह है, एक शराब है। पाकिस्तान चल रहा है धोखाधड़ी में। गाड़ी चला कोई और रहा है, हैंडल पे कोई और बैठा हुआ है, दिखाई कोई और दे रहा है, पीछे से डोरियां कोई और हिला रहा है। ये वही मामला है जिसके ऊपर शहीद अरशद शरीफ ने आवाज़ उठाई थी, उनकी आवाज़ बंद कर दी गई। इमरान खान ने आवाज़ उठाई थी, इमरान खान को जेल में डाल दिया गया। हम लोगों ने जब जब आवाज़ उठाई हमारे ऊपर मुकदमात हुए। वही बात जो है वो महमूद अचकज़ई साहब ने भी गवाही थी। अब तक के लिए इतना ही। अपना ख्याल रखिएगा, अपने इस चैनल का भी। अल्लाह हाफ़िज़।